मोमानी ने यतीम भतीजे को नौकरानी बना के रखा और इसकी शादी एक बूढ़े से तय कर दी। निकाह के वक्त इससे ज़बरदस्ती निकाह पढ़वाया गया और इसे रुखसत कर दिया। इसी रात मोमानी को प्यास लगी तो वो पानी पीने के लिए बाहर निकली और अपने सामने अपनी बेटी को इस हालत में देखा कि इसकी आंखें फटी की फटी रह गई, क्योंकि आसमान पर छाई काली स्याह घटाएं माहौल को मज़ीद सोगवार और वहशतनाक बना रही थी। और रुक रुक कर होने वाली बूंदाबांदी से सहन की कच्ची मिट्टी से उठने वाली महक इस वक्त ज़ैनब को दुनिया की सबसे नागवार बू महसूस हो रही थी, क्योंकि आज की शाम इसकी ज़िंदगी की आखिरी शाम बनने जा रही थी और इसके नसीब का फ़ैसला एक ऐसे शख्स के हक़ में कर दिया गया था जो इसके मरहूम बाप की उम्र से भी कई बरस बड़ा था और जिसकी आंखों में ज़ैनब ने हवस की वो भूख देखी थी जो किसी दरिंदे की आंखों में होती है। मगर इस घर में ज़ैनब की हैसियत पाँव की जूती से ज़्यादा न थी, जिसका मुकद्दर सिर्फ रगड़ना और घिसना था। मोमानी जान की तेज़ और नश्तर जैसी आवाज़ पूरे घर में गूंज रही थी, जो सुबह से ही ज़ैनब के हवास पर हथौड़े की तरह बरस रही थी। ज़ैनब अपने छोटे से वजूद को समेटे सहन के एक कोने में बर्तन मांज रही थी। ठंडी हवा के झोंके इसके कमज़ोर जिस्म में सुइयां चुभो रहे थे। इसके हाथ ठंडे पानी और साबुन की कड़वाहट से फट चुके थे और उंगलियों के पूरों से खून रस रहा था। मगर इसके दिल के ज़ख्म इन हाथों के ज़ख्मों से कहीं ज़्यादा गहरे थे, जो इसे अंदर ही अंदर खाए जा रहे थे। मोमानी ने बरामदे में खड़े होकर इसे हकारत से देखा और अपनी पान खाती हुई सुर्ख ज़बान से चलाई कि हाथ तेज़ी से चलाओ। मनहूस लड़की, आज शाम बारात आ रही है और तेरे तो काम ही ख़त्म नहीं होने का नाम ले रहे। तेरे बाप ने तो मर कर जान छुड़ा ली, मगर तुझे मेरे गले में हड्डी की तरह फंसा गया। ज़ैनब ने सहम कर सर उठाया और अपनी भीगी हुई पलकों से मोमानी की तरफ देखा, मगर इसकी ज़बान से एक लफ्ज़ भी ना निकल सका। वो जानती थी कि अगर इसने ज़बान खोली तो इसकी सज़ा इसे भूखा रहकर या जलती हुई लकड़ी के वार सहकर काटनी पड़ेगी। घर के अंदर के कमरे से मोमानी की लाडली बेटी सायरा की आवाज़ आई, जो अभी तक बिस्तर पर लेटी हुई थी और अपनी माँ को पुकार रही थी कि इसे चाय चाहिए थी, क्योंकि इसके सर में दर्द हो रहा है। मोमानी का लहजा फ़ौरन बदल गया और वो शहद जैसी मिठास भरे लहजे में अपनी बेटी को जवाब देने लगी कि अभी ज़ैनब लाती है मेरी गुड़िया, तुम आराम करो। ज़ैनब ने बर्तनों को टोकरी में रखा और अपने गीले हाथों को कमीज़ के दामन से पूंछती हुई बावर्ची खाने की तरफ बढ़ी। यह बावर्ची खाना इसके लिए किसी कैद से कम न था, जहाँ इसने अपनी जवानी के कीमती दिन चूल्हे की तपश और धुएं में गुजार दिए थे। आज इस बावर्ची खाने में अजीब सी खामोशी थी, जैसे दीवारें भी इसके अंजाम पर नोहे का ना हो। ज़ैनब ने चूल्हा जलाया और केतली ऊपर रखी। इसकी आंखों के सामने गुज़श्ता रात का मंजर घूम गया, जब वो बूढ़ा सेठ गफूर रिश्ता लेकर आया था। वो दौलत के नशे में धुत एक अयाश शख्स था, जिसने मोमानी के आगे नोटों की गड्डियाँ रख दी थी और मोमानी की आंखों में वो चमक आ गई थी जो ज़ैनब ने पहले कभी नहीं देखी थी। इस सौदे में ज़ैनब की रजामंदी की कोई अहमियत नहीं थी। इसे तो बस एक बेजान सामान की तरह बेचा जा रहा था। मोमानी ने ज़ैनब को बताया भी नहीं था कि इसका रिश्ता तय हो गया है। बस सुबह उठते ही हुक्म सादर किया कि आज तेरी रुखसती है इस बूढ़े के साथ। ज़ैनब ने जब इनकार करने की कोशिश की और अपने मुर्दा माँ बाप का वास्ता दिया, तो मोमानी ने इसे बालों से पकड़कर इसे दीवार के साथ दे मारा और धमकी दी, अगर तूने कोई तमाशा किया तो मैं तुझे जान से मार दूंगी और लोगों से कहूँगी कि खुदकुशी कर ली है। ज़ैनब जानती थी कि मोमानी जी कर गुजरेगी, इसीलिए इसने खामोशी का जहर पी लिया था। चाय का पानी उबलने लगा तो ज़ैनब के ख्यालात का सिलसिला टूटा। इसने चाय तैयार की और कांपते हाथों से कप में डालकर सायरा के कमरे की तरफ बढ़ी। सायरा अपने नरमोगुजार बिस्तर पर
गौ तकिए से टेक लगाए बैठी थी और अपने दोनों हाथों में सोने के वो कंगन देख रही थी जो मामानी ने ज़ैनब के हिस्से की जायदाद बेचकर इसके लिए बनवाए थे। ये वही कंगन थे जो ज़ैनब की माँ के थे और ज़ैनब को अपनी माँ की आखिरी निशानी के तौर पर याद थे। ज़ैनब को देखते ही सायरा के चेहरे पर एक तंजिया मुस्कुराहट फैल गई। इसने ज़ैनब के हाथ से चाय का कप लिया और इसे ऊपर से नीचे तक देखते हुए बोली, सुना है आज तुम बड़ी सेठानी बनने जा रही हो। भला हो अम्मी जान का, जिन्होंने तुम्हारे लिए इतना अमीर शोहर ढूंढा है, वरना तुम जैसी यतीम और मनहूस सूरत को कौन पूछता। ज़ैनब ने नज़रें झुका ली। इसके दिल में एक ठेस उठी कि ये वही सायरा है जिसके साथ वो बचपन में गुड़ियों से खेली थी, मगर आज वो इसे इंसान समझने को भी तैयार नहीं। सायरा ने चाय की चुस्की लेते हुए कहा कि वैसे तो सेठ है बहुत बूढ़ा, लेकिन तुम्हारे लिए तो वही गनीमत है। मैं तो सोच भी नहीं सकती कि ऐसे किसी खुसट के साथ ज़िंदगी गुजारूं, मगर खैर तुम्हें तो आदत है समझौतों की। ज़ैनब खामोशी से वहाँ खड़ी रही। इसे ममानी का हुक्म था कि जब तक सायरा चाय ना पी ले वो बर्तन वापस ले जाने के लिए वही खड़ी रहे। सायरा मसलसल इसका दिल दुखाने वाली बातें करती रही और अपनी खूबसूरती और अपने होने वाले शोहर की तारीफ़ें करती रही, जो शहर का एक नौजवान डॉक्टर था। ज़ैनब का दिल चाहा कि वो चीख चीख कर रोए, मगर इसके आंसू खुश्क हो चुके थे। इतने में ममानी कमरे में दाखिल हुई। इसके हाथ में एक बोसीदा पुराना सुर्ख जोड़ा था जो शायद ममानी की नानी का था। इसमें से अजीब सी पुरानी महक आ रही थी और जगह जगह से सितारे टूटे हुए थे। ममानी ने वो जोड़ा ज़ैनब की तरफ उछाला और कहा, ये पहन लो, शाम को सेठ गफूर आ जाएगा। मैं नहीं चाहती कि वो तुझे इन क्षेत्रों में देखे और समझे कि हमने तुझे कुछ दिया ही नहीं है। ज़ैनब ने कांपते हाथों से वो जोड़ा उठाया। इसके जहन में एक झमाका हुआ कि क्या यही ज़िंदगी इसकी ज़िंदगी कुल हकीकत है। ममानी ने सायरा को प्यार करते हुए कहा कि मेरी बेटी तुम क्यों परेशान होती हो। मैंने तुम्हारे जहेज़ के लिए जो जेवर छुपा कर रखा है वो सेठ गफूर की दी हुई रकम से मज़ीद बढ़ जाएगा। आज रात ये मुसीबत हमारे घर से निकल जाएगी, फिर हम सुकून से रहेंगे। ये सुनकर ज़ैनब के अंदर कुछ टूट गया। इसे एहसास हुआ कि इसकी बर्बादी दरअसल इनकी खुशी की बुनियाद है। दोपहर ढलने लगी और घर में एक अजीब सी हलचल शुरू हो गई। कुछ रिश्तेदार ख्वातीन भी आ गई, जिन्होंने आते ही ज़ैनब को घूरना शुरू कर दिया और सरगोशियों में बातें करने लगी कि ये बेचारी यतीम, इसकी किस्मत तो देखो, कैसा भूंडा खावंद मिला है। मगर साथ ही ममानी की तारीफ़ें भी कर रही थी कि इसने यतीम बच्ची का घर बसा दिया। ममानी सबके सामने मगरमच्छ के आंसू बहा रही थी कि मुझसे तो बेटी रुखसत नहीं हो रही, मगर क्या करूं, फ़र्ज़ भी तो अदा करना है। ज़ैनब को एक कोने वाले कमरे में बैठा दिया गया, जहाँ गुप्त अंधेरा था। सिर्फ एक मध्यम सी बत्ती जल रही थी। इसे वो पुराना अरूसी जोड़ा पहना दिया गया था जो इसके जिस्म पर किसी कांटों वाली झाड़ी की तरह चुभ रहा था। इसका चेहरा जर्द था और आंखें वीरान थी। बाहर सहन में देगें पकने की खुशबू आ रही थी, जो ज़ैनब को अपनी ही लाश के गलने सड़ने की बू महसूस हो रही थी। घर की दीवारों पर लगी हुई रंग बिरंगी रोशनियां इसे मुंह चढ़ा रही थी। असर के बाद सायरा कमरे में आई। इसके सर में शदीद दर्द था। इसने ज़ैनब को झिड़कते हुए कहा कि अम्मी जान मेहमानों में मसरूफ़ है और मेरा सर फटा जा रहा है। जाओ मेरे लिए गर्म दूध लेकर आओ, शायद इससे कुछ सुकून मिले। ज़ैनब ने इसे देखा। सायरा ने अपना कीमती लहंगा पहना हुआ था और वो किसी शहज़ादी की तरह लग रही थी, जबकि ज़ैनब एक भिखारन मालूम हो रही थी। ज़ैनब खामोशी से उठी और दोबारा इसी मनहूस किचन में चली गई। बाहर अब बादल मज़ीद गहरे हो चुके थे और हवा में खनकी बढ़ गई थी। बिजली की गरज चमक ने माहौल को मज़ीद खौफनाक बना दिया था। वर्जी खाने में दाखिल होकर
زینب نے دروازہ بند کرنے کی کوشش کی مگر وہ کھلا رہا۔ اس نے دودھ کا برتن چولہے پر رکھا۔ دودھ ابلنے لگا تو اس کی نظر طاق پہ رکھی ایک چھوٹی سی شیشی پر پڑی۔ یہ نیند کی وہ گولیاں تھیں جو ممانی اکثر اپنی بے خوابی کے لیے استعمال کرتی تھی، اور یہ بہت طاقتور دوا تھی۔ زینب کے دماغ میں ایک طوفان برپا ہو گیا۔ اس کے ہاتھ کانپنے لگے۔ اس نے شیشی اٹھائی اور اسے غور سے دیکھنے لگی۔ اس کے اندر دو ہی راستے تھے، یا تو وہ چپ چاپ قربانی کی بھینٹ چڑھ جائے اور اس درندے نما بھوڑے کے حوالے کر دی جائے جو اسے نوچ کھائے گا، یا پھر وہ کچھ ایسا کرے جو اس کی زندگی بدل دے۔ اچانک زینب کی نظر ورچی خانے میں پڑے ہوئے پانی کے مٹکے پر پڑی جس میں اس کا عکس نظر آ رہا تھا۔ اس عکس میں اسے ایک ایسی لڑکی دکھائی دی گئی جو مر چکی تھی، جس کی روح کو کب کا قتل کیا جا چکا تھا، مگر پھر اسی عکس کے پیچھے اسے اپنی ماں کا مسکراتا چہرہ یاد آیا جنہوں نے مرتے وقت کہا تھا کہ میری بیٹی بہادر بننا۔ زینب کے وجود میں ایک عجیب سی لہر دوڑ گئی۔ اس لمحے اس کی آنکھوں میں ایک عجیب سی وحشت اتر آئی۔ اس نے شیشی کا ڈھکن کھولا، گولیاں پیس کر صفوف بنانے لگی۔ اس کے کانوں میں باہر بجتی شہنائی کی آواز کسی ماتم کی طرح لگ رہی تھی۔ اس کے دل میں دھڑکنیں اس کے کانوں میں گونج رہی تھی۔ اسے باہر سے ممانی کے کہکوں کی آوازیں آ رہی تھی جو اس کی بے بسی کا مذاق اڑا رہے تھے۔ زینب نے کانپتے ہاتھوں سے وہ سارا صفوف ابلتے ہوئے دودھ میں ڈال دیا۔ دودھ کا رنگ ذرا سا تبدیل ہوا، مگر پھر چینی اور الائچی کی تیز خوشبو نے اسے چھپا لیا۔ زینب نے دودھ کو گلاس میں ڈیلا۔ اس کا چہرہ اب جذبات سے عاری ہو چکا تھا۔ اس کی آواز میں جو ویرانی تھی وہ اب ایک خطرناک عزم میں بدل چکی تھی۔ وہ گلاس تھامے باورچی خانے کی دروازے پر کھڑی ہو گئی۔ باہر بجلی کڑکی اور اس کی روشنی میں زینب کا چہرہ ایک لمحے کے لیے روشن ہوا۔ اگر اس وقت کوئی اسے دیکھ لیتا تو یقیناً وہ سمجھتا کہ وہ یہ زہر والا دودھ خود پی کر اپنی زندگی کا خاتمہ کرنے جا رہی ہے، کیونکہ وہ ایک کمزور اور نہتی لڑکی کے پاس فرار کا اس کے علاوہ اور کیا راستہ ہو سکتا ہے۔ مگر زینب کی مٹھی پھنچی ہوئی تھی اور اس کی نظریں کسی اور ہی منزل پر جمی تھی۔ وہ آہستہ قدموں سے چلتی ہوئی ورچی خانے سے باہر نکلی اور سیدھا اس کمرے کا رخ کیا جہاں سر درد سے سائرہ بے حال لیٹی تھی، اس دودھ کا انتظار کر رہی تھی جو دراصل اس کی اور زینب کی قسمت بدلنے والا تھا۔ زینب کے ہر قدم کے ساتھ گھر کی خاموشی مزید گہری ہوتی جا رہی تھی، اور ایک سوال تھا کہ اب یہ لڑکی کیا کرنے والی ہے۔ کیا یہ خودکشی کرے گی یا اس کے دماغ میں کوئی اور خوفناک منصوبہ ہے جو اس ظلم کے نظام کو الٹ کے رکھ دے گا؟ کیونکہ زینب کی آنکھوں میں اب آنسو نہیں تھے، بلکہ انتقام کی وہ چنگاری تھی جو سب کچھ راکھ کر دینے کے لیے تیار تھی۔ زینب کے قدم سائرہ کے کمرے کی دہلیز پار کرتے ہی بھاری ہو گئے، جیسے اس کے پاؤں میں منو بوجھ باندھ دیا گیا ہو۔ کمرے میں عطر اور مہنگی خوشبو کا بھبکا تھا جو زینب کے نتنوں میں کسی زہریلی گیس کی طرح گھس رہا تھا۔ سائرہ ابھی تک بستر پر نیم دراز تھی اور اپنی پیشانی کو ہاتھوں سے دبائے کر آ رہی تھی۔ زینب کو دیکھتے ہی اس کی آنکھوں میں وہی پرانی نفرت جاگ اٹھی اور وہ جھنجھلا کر بولی کہ اتنی دیر لگا دی تم نے ایک دودھ کا گلاس لانے میں؟ کیا بھینس کا دودھ نکالنے کے لیے چلی گئی تھی؟ زینب نے کوئی جواب نہ دیا۔ اس کا دل اس وقت کسی پرندے کی طرح پھڑپڑا رہا تھا۔ اس نے خاموشی سے لرزتے ہاتھوں کے ساتھ دودھ کا گلاس سائرہ کی طرف بڑھا دیا۔ سائرہ نے ایک جھٹکے سے گلاس تھاما اور اسے منہ سے لگا لیا۔ زینب کی سانسیں اس کے سینے میں اٹکی ہوئی تھی۔ وہ ٹکٹکی باندھے سائرہ کے گلے کو دیکھ رہی تھی جہاں سے وہ سفید مایا نیچے اتر رہا تھا، جو دراصل اس گھر کی تاریخ بدلنے والا تھا۔ سائرہ نے ایک ہی گلاس میں آدھا گلاس خالی کر لیا تھا اور باقی سائڈ ٹیبل پر رکھتے ہوئے منہ بگاڑ کر بولی کہ اس میں چینی کتنی زیادہ ڈال دی ہے تم نے؟ مجھے بیمار کرنے کا ارادہ ہے؟ زینب ابھی بھی خاموش رہی، بس اس کی نظریں سائرہ کے چہرے پر جمی ہوئی تھی۔ وہ
सायरा के चेहरे पर जमी हुई थी। वो इंतज़ार कर रही थी इस लम्हे का जब वो दुआ अपना असर दिखाना शुरू करेगी। बाहर बादलों की गरज में मज़ीद शिद्दत आ गई थी और खिड़कियों के शीशे हवा के दबाव से थर थर काँप रहे थे, जैसे वो भी अंदर होने वाले वाक़ये पर खौफज़दा हों। थोड़ी ही देर गुजरी थी कि सायरा की आंखें बोझल होने लगी। इसने अपने सर को झटकने की कोशिश की और बुड़बुड़ाई कि मुझे बहुत शदीद नींद आ रही है। ज़ैनब, शायद तुमने दूध में कुछ। लेकिन वो जुमला मुकम्मल ना कर सकी और इसका सर तकिए पर ढलक गया। ज़ैनब ज़ैनब चंद लम्हों तक बुत बनी खड़ी रही। फिर इसने आगे बढ़कर सायरा को हिलाया, मगर वो गहरी नींद की वादियों में उतर चुकी थी। इसी असना में अचानक बिजली कड़की और घर की बत्तियां गुल हो गई। ये लोड शेडिंग का वक्त नहीं था। शायद तूफान की वजह से तार टूट गए थे। पूरे घर में गुप्त अंधेरा छा गया और यही वो मौका था जिसका ज़ैनब को इंतज़ार था। अंधेरे ने ज़ैनब के खौफ को ख़त्म कर दिया और इसकी जगह एक जुनूनी कैफियत ने ले ली। बाहर से मेहमानों की शोर और जनरेटर चलाने की आवाज़ें आ रही थी, मगर इस कमरे में कब्र जैसी खामोशी थी। ज़ैनब ने दरवाजे की कुंडी लगा दी ताकि कोई अंदर ना आ सके। अंधेरे में कुछ सरगोशियाँ हुई, कपड़ों की सरसराहट सुनाई दी और फिर एक भारी चीज़ के घसीटने की आवाज़ आई, मगर बाहर के शोर में ये आवाज़ें दब गईं। वक्त तेज़ी से गुजर रहा था और हर गुजरता लम्हा ज़ैनब की धड़कनों को तेज़ कर रहा था। तकरीबन 15-20 मिनट बाद दरवाजे पर ज़ोर से दस्तक हुई। ये ममानी की आवाज़ थी जो चीख रही थी कि दरवाज़ा खोलो, अंदर क्या कर रही हो? बारात आ गई है और तुम अभी तक तैयार नहीं हुई। ज़ैनब ने कांपते हाथों से दरवाजे की कुंडी खोली। कमरे में मोमबत्ती की मध्यम रोशनी थी जो ज़ैनब ने अभी जलाई थी। ममानी तूफान की तरह अंदर दाखिल हुई और सामने का मंजर देखकर इसकी सांस फूल गई। सामने कुर्सी पर सुर्ख अरूसी जोड़े में मलबूस एक वजूद बैठा था, जिसका चेहरा लंबे घूंघट में छुपा हुआ था। वो सर झुकाए ऐसी बैठी थी जैसे बेजान हो। मोमानी ने सुकून का सांस लिया और गुस्से से बोली, शुक्र है तुम तैयार हो गई। मैं तो समझी थी कि भाग गई हो या कोई नई मुसीबत खड़ी कर दी है। चलो जल्दी उठो, सेठ गफूर बाहर इंतज़ार कर रहा है और मौलवी साहब निकाह के लिए बैठे हैं। इस वजूद ने उठने की कोशिश की, मगर लड़खड़ा कर गिरने लगी। मोमानी ने इसे बाजू से पकड़कर सीधा किया और नफ़रत से कहा कि अब ड्रामे मत करो। मुझे पता है तुम डर रही हो, मगर अब वापसी का कोई रास्ता नहीं। मोमानी को लगा कि ज़ैनब खौफ और भूख की वजह से कमज़ोर हो गई है, इसीलिए पाँव नहीं जम रहे। मोमानी तकरीबन इसे घसीटते हुए बाहर सैन में लाई। जनरेटर की तेज़ रोशनी थी और हर तरफ लोगों का हजूम था जो इस तमाशे को देखने के लिए जमा थे। सेठ गफूर मसंद पर बैठा अपनी बड़ी बड़ी मूंछों को ताव दे रहा था। इसकी उम्र 60 साल से ऊपर थी और इसके चेहरे पर हवस की ऐसी लहर थी जिसे देखकर किसी भी शरीफ इंसान को घिन आ जाए। वो बार बार अपनी कीमती घड़ी देख रहा था। जब दुल्हन को लाया गया तो सबकी नज़रें इस सुर्ख जोड़े पर जम गई जो इस कदर पुराना और बदसूरत था, मगर इसमें लिपटा हुआ जिस्म कांप रहा था। मौलवी साहब ने निकाह का रजिस्टर खोला और खुतबा शुरू किया। ममानी दुल्हन के साथ ही बैठी थी और इसके कंधे पे हाथ रखकर दबाव डाल रही थी कि खामोश रहना और कोई तमाशा ना करना। जब मौलवी साहब ने दुल्हन का नाम ज़ैनब बिनते मरहूम लियाकत पुकारा और पूछा कि क्या तुम्हें ये निकाह कबूल है, तो वहाँ सन्नाटा छा गया। घूंघट के अंदर से कोई आवाज़ नहीं आई। सेठ गफूर ने बेचैनी से पहलू बदला और ममानी की तरफ देखा। ममानी ने चुपके से दुल्हन की पसली में चुटकी काटी और दबी आवाज़ में कहा कि बोलती क्यों नहीं, मुंह में ज़बान नहीं है क्या? मगर दुल्हन का सर और भी नीचे झुक गया और वो एक तरफ को लड़खने लगी। मोमानी ने फ़ौरन इसका सर पकड़कर सीधा किया और मौलवी साहब ने मुस्कुराकर कहा कि बच्ची बहुत शर्मीली है और फिर यतीम भी है, तो जज्बात काबू में नहीं आ रहे। रो रही है इसलिए बोल नहीं पा रही
आप इसकी खामोशी को ही रजामंदी समझे। मैं इसका सरपरस्त हूँ, मैं इजाज़त दे रही हूँ। मौलवी साहब ने कुछ तज़ब्ज़ब का मुजाहरा किया, मगर सेठ गफूर के आदमियों ने इन्हें घूर कर देखा तो वो खामोश हो गए और जल्दी जल्दी निकाहनामे पर दस्तखत करवाने के लिए रजिस्टर आगे बढ़ा दिया। ममानी ने दुल्हन का हाथ पकड़ा जो बर्फ़ की तरह ठंडा हो रहा था और ज़बरदस्ती अंगूठा स्याही में डुबोकर कागज़ पर लगा दिया। इस दौरान दुल्हन ने हल्की सी मज़ाहमत की, या शायद ये सिर्फ जिस्म का एक गैर अरादी झटका था, मगर ममानी की गिरफ्त इतनी मजबूत थी कि अंगूठा लग ही गया। मुबारक सलामत की आवाज़ें आने लगी, मगर ये मुबारकबादें किसी मातम से कम न थी। सेठ गफूर ने एक कहका लगाया और खड़े होकर बोला कि बस बहुत हो गई रस्में, अब जल्दी रुखसती करो, मुझे देर हो रही है। ममानी भी यही चाहती थी कि ये बला जितनी जल्दी हो सके घर से टल जाए ताकि वो सुख का सांस ले सके। इसने दो मुलाजमाओं की मदद से दुल्हन को उठाया जो अब बिल्कुल बेसुध लग रही थी। ऐसा लग रहा था कि इसके जिस्म में जान ही नहीं है। रिश्तेदार ख्वातीन आपस में चहमगोइयाँ कर रही थी कि बच्ची सदमे से बेहोश हो गई है, मगर मेहमानी सब कुछ यही कह रही थी कि सुबह से भूखी है, इसीलिए कमज़ोरी हो गई है। दुल्हन को गाड़ी की तरफ ले जाया गया। बाहर बारिश अब मौसलाधार शक्ल इख्तियार कर चुकी थी और आसमान पर बिजली की कड़क ने दहशत फैला रखी थी। सेठ गफूर ने अपनी बड़ी सी गाड़ी का दरवाज़ा खोला और दुल्हन को पिछली सीट पर धकेल दिया और ख़ुद अगली सीट पर बैठने की बजाय पिछली सीट पर दुल्हन के साथ जा बैठा। ममानी गाड़ी के शीशे के पास आई और अंदर झांक कर कहा, बेटी, अपने घर में जाकर खुश रहना और हमें भूल जाना, और ख़बरदार जो कभी शिकायत लेकर वापस आई, अब वही तेरा घर है और वही तेरा जनाजा निकलेगा। दुल्हन का चेहरा अभी भी घूंघट में था और वो सीट के कोने में ढेर हो गई थी। गाड़ी स्टार्ट हुई और कीचड़ उड़ाती हुई गली के अंधेरे मोड़ में गायब हो गई। ममानी ने वही खड़े खड़े एक लंबा सांस लिया और आसमान की तरफ देखकर बोली, शुक्र है खुदा का, आज मेरा फ़र्ज़ पूरा हुआ और इस मनहूस साए से जान छूटी। इसके चेहरे पर एक फातहाना मुस्कुराहट थी। इसे यकीन था कि इसने बाजी जीत ली है। वो नहीं जानती थी कि कुदरत इस वक्त इसकी जीत पर हंस रही थी। मेहमान आस्ता आस्ता रुखसत होने लगे और घर में दोबारा वही पुरानी वीरानी छाने लगी जो तूफ़ान से पहले की खामोशी थी। ममानी ने गेट को ताला लगाया और अपने दुपट्टे से मुंह पूंछती हुई वापस सहन में आई। अब इससे अपनी बेटी सायरा की फ़िक्र हुई कि वो बेचारी सर दर्द में अकेली पड़ी है और ज़ैनब तो चली गई, अब इसे खुद जाकर देखना पड़ेगा। वो मुतमिन कदमों से चलती हुई अंदर की तरफ बढ़ी। इसके वहमो गुमान में भी नहीं था कि वो जिस कमरे की तरफ जा रही है वहाँ हकीकत किस भयानक रूप में इसकी मुंतज़िर है, और जिस गाड़ी को इसने रुखसत किया इसमें कौन सवार था। ये रात अभी ख़त्म नहीं हुई थी, बल्कि असल क़यामत तो अब टूटने वाली थी। बादल ज़ोर से गरजा और बारिश की बौछार ने सहन में चलती हुई आखिरी रोशनी भी बुझा दी। अंधेरा और गहरा हो गया और इस अंधेरे में ममानी का साया किसी भूत की तरह दीवारों पर लरजने लगा। इसने लोहे के भारी गेट को धक्का देकर बंद किया और कुंडी लगाने की आवाज़ें सन्नाटे में किसी गोली की तरह चल गूंजी। ये आवाज़ दरअसल इस बात का ऐलान थी कि इस घर से वो बोझ हमेशा के लिए निकल गया जो बरसों से इसकी आंखों में कांटे की तरह खटक रहा था। ममानी ने अपने गीले दुपट्टे से चेहरे पर जमे बारिश के कतरे और पसीने की बूंदें पूंझी और फातहाना अंदाज में मुड़कर अपने घर की तरफ देखा जो अब मेहमानों से खाली हो चुका था और वहाँ सिर्फ वो देगों के खाली बर्तन और बिखरे हुए गुलाब के फूल रह गए थे जो बारिश के पानी में भीगकर किसी मकतूल के खून के धब्बों की तरह लग रहे थे। मगर ममानी के लिए ये मंजर किसी फतह के मैदान से कम न था जहाँ इसने अपनी चालाकी और मक्कारी से वो जंग जीत ली थी जो बज़ाहिर नामुमकिन लग रही थी।
اس کے ہونٹوں پر ایک زہریلی مسکراہٹ تیز تیر گئی اور وہ دل ہی دل میں خود کو داد دینے لگی کہ واہ بھائی، تو نے تو کمال کر دیا، سانپ بھی مر گیا اور لاٹھی بھی نہ ٹوٹی۔ وہ یتیم چھوکری جو میرے جہیز اور جائیداد پر سانپ بن کر بیٹھی تھی، اب اس بوڑھے سیٹھ کے گھر جا کر چکی پیسے گی اور میری بیٹی سائرہ راج کرے گی۔ مومانی نے آسمان کی طرف دیکھا جہاں بادل اب بھی پوری قوت سے گرج رہے تھے اور بجلی کی کڑک زمین کو دہلا رہی تھی، مگر مومانی کا دل پتھر ہو چکا تھا۔ اسے ذرا بھی خوف محسوس نہیں ہو رہا تھا کہ اس نے ایک معصوم جان کے ساتھ کتنا بڑا ظلم کیا ہے۔ وہ مطمئن قدموں سے چلتی ہوئی برآمدے میں آئی جہاں ایک دو قریبی رشتہ دار خواتین اب بھی کھڑی تھی اور جانے کی تیاری کر رہی تھی۔ انہوں نے مومانی کو دیکھتے ہوئے پھر سے تعریفوں کی پل باندھنا شروع کر دیے کہ تم نے تو کمال کر دیا، اتنی جلدی اور اتنے اچھے گھر میں بچی کا رشتہ کر دیا، ورنہ آج کل تو سگی بیٹیوں کے لیے رشتے نہیں ہوتے۔ تم نے یتیم کا گھر بسا کر ثواب کمایا ہے۔ مومانی نے بڑی عاجزی سے سر جھکا لیا اور جھوٹے آنسوؤں کے ساتھ بولی، بس بہن کیا کروں، فرض تھا ادا کر دیا، دل تو بہت اداس ہے، مگر بچیوں نے اپنے گھر تو جانا ہی ہوتا ہے۔ ان عورتوں کے جانے کے بعد مومانی نے سکون کا سانس لیا اور گھر کے مرکزی دروازے کو اندر سے تالا لگا دیا۔ اب گھر میں مکمل خاموشی تھی، صرف بارش کا شور اور کبھی کبھار بجلی کی کڑک سنائی دے رہی تھی۔ مومانی کو اچانک اپنے جسم میں شدید تھکاوٹ محسوس ہوئی، جیسے اس نے کوئی بہت بھاری پہاڑ سر سے اتارا ہو۔ وہ ڈھیلے قدموں سے چلتی ہوئی صحن کے بیچوں بیچ آئی جہاں شامیانے اب ہوا سے پھڑ پھڑا رہے تھے۔ اس نے سوچا کہ اب جا کر آرام کروں گی اور صبح اٹھ کر سب سے پہلے وہ زیور اور نقدی نکال کر دیکھوں گی جو میں نے سائرہ کے لیے چھپا کر رکھی ہے، اور اب تو زینت کا حصہ بھی سائرہ کو ہی ملے گا۔ یہ خیال آتے ہی اس کی آنکھوں میں لالچ کی چمک مزید گہری ہو گئی۔ وہ اپنے خوابگاہ کی طرف بڑھنے ہی والی تھی کہ اچانک اسے یاد آیا کہ سائرہ تو ابھی تک اپنے کمرے میں سر درد کی وجہ سے سو رہی ہے اور زینب نے اسے دودھ بھی دیا تھا۔ مومانی کے دل میں ممتا جاگی کہ جا کر دیکھوں بچی کی طبیعت کیسی ہے اور اسے بتاؤں کہ خوشخبری سن لو، وہ منحوس اس گھر سے دفع ہو گئی ہے۔ لیکن پھر اس نے سوچا کہ نہیں، اسے آرام کرنے دیتی ہوں، دوا کا اثر ہوگا، صبح اٹھے گی تو سکون سے بات کروں گی۔ ویسے بھی آج کی رات بہت تھکا دینے والی تھی۔ مومانی اپنے کمرے میں گئی اور بستر پر گر گئی، مگر نیند اس کی آنکھوں سے کوسوں دور تھی۔ باوجود تھکاوٹ کے اس کا ذہن مسلسل آج کے واقعات کو دہرا رہا تھا کہ کس طرح اس نے زینب کو ڈرایا، کس طرح زبردستی نکاح نامے پر انگوٹھا لگوایا اور کس طرح اسے گھاڑی میں دھکیلا۔ ہر منظر اسے ایک عجیب سا سرور دے رہا تھا۔ کمرے میں گپ اندھیرا تھا کیونکہ بجلی ابھی تک نہیں آئی تھی اور کھڑکی سے باہر بجلی کی چمک بار بار کمرے کو روشن کر رہی تھی۔ اچانک مومانی کو اپنے حلق میں شدید پیاس محسوس ہوئی۔ شاید وہ یہ تمام جھوٹ اور چیخو پکار تھی جو اس نے سارا دن کی تھی، جس نے اس کا گلا خشک کر دیا تھا۔ پیاس اتنی شدید تھی کہ اس سے لیٹا نہ گیا۔ اس نے سائیڈ ٹیبل پر رکھا جگ اٹھایا تو وہ خالی تھا۔ وہ جھنجھلا کر بڑبڑائی کہ اس منحوس زینب نے آج کمرے میں پانی بھی نہیں رکھا۔ خیر اب تو وہ گئی، اب خود ہی کام کرنا پڑے گا۔ مومانی بستر سے اٹھی اور اندھیرے میں ٹٹولتی ہوئی دروازے کی طرف بڑھی۔ اس کے پاؤں میں چپل کی آواز خالی گھر میں گونج رہی تھی۔ وہ کمرے سے نکل کر صحن میں آئی تو ٹھنڈی ہوا کے ایک تیز جھونکے نے اس کا استقبال کیا، جس سے اس کے جسم میں ایک جھرجھری دوڑ گئی۔ صحن میں عجیب سی ویرانی تھی، جیسے جہاں کوئی جنازہ اٹھا ہو۔ باورچی خانہ صحن کے دوسرے کونے میں تھا اور وہاں تک جانے کے لیے اسے لاؤنج یعنی وہ بڑا کمرہ جسے وہ دیوان خانہ کہتے تھے، وہاں سے گزرنا پڑتا تھا۔ مومانی دیوان خانے کے دروازے تک پہنچی تو اسے اندر سے ایک عجیب سی مہک آئی۔ یہ مہک اس کے لیے انجانی نہیں تھی،
یہ تازہ بنی ہوئی الائچی والی چائے کی خوشبو تھی۔ ممانی ٹھک کر رک گئی۔ اس کے ماتھے پر بال پڑ گئے کہ اس وقت چائے کون بنا رہا ہے؟ گھر میں تو صرف میں ہوں اور سائرہ تو بے ہوش پڑی سو رہی ہے۔ کیا سائرہ اٹھ گئی ہے؟ ممانی نے سوچا شاید سر درد کی وجہ سے اس کی آنکھ کھل گئی ہو اور اس نے خود چائے بنا لی ہو، مگر سائرہ تو اتنی لاڈلی اور آرام طلب تھی کہ اس نے کبھی اپنے ہاتھ سے پانی کا گلاس بھی نہیں لیا تھا، تو وہ چائے کیسے بنا سکتی ہے؟ اور پھر اتنی جلدی دوا کا اثر کیسے ختم ہو گیا؟ ممانی کے دل میں ایک نامعلوم سا خوف پیدا ہونے لگا تھا، مگر اس نے سر جھٹک دیا کہ شاید میرا وہم ہے یا پڑوس سے خوشبو آ رہی ہو۔ وہ آگے بڑھی اور دیوان خانے کا دروازہ آہستہ سے کھولا۔ اندر گھپ اندھیرا تھا، مگر کھڑکی سے آنے والی اسٹریٹ لائٹ اور بجلی کی چمک نے کمرے میں ہلکی سی روشنی کر رکھی تھی۔ ممانی ورچی خانے کی طرف جانے ہی والی تھی کہ اس کے کانوں میں ایک آواز آئی۔ یہ کسی کاغذ کے پلٹنے کی آواز تھی، جیسے کوئی اخبار یا کتاب پڑھ رہا ہو۔ خش خش کی اس آواز نے ممانی کے قدم زمین پر جما دیے۔ اس کا دل زور زور سے دھڑکنے لگا۔ کون ہے وہاں؟ ممانی نے کانپتی ہوئی آواز میں پوچھا، مگر جواب میں مکمل خاموشی رہی۔ صرف باہر بارش کا شور سنائی دیتا رہا۔ ممانی کو لگا شاید اس کے کان بج رہے ہیں۔ اس نے ہمت جمع کی اور دیوار کا سہارا لیتے ہوئے بجلی کے بٹن کو دبایا، حالانکہ اسے پتا تھا کہ بجلی نہیں ہے، مگر عادت کے مطابق اس نے بٹن دبایا اور حیرت کے انگیز طور پر کمرے کا فانوس جل اٹھا۔ شاید اسی لمحے بجلی واپس آ گئی تھی۔ روشنی ہوتے ہی ممانی کی آنکھیں چندھیا گئی، مگر جب اس کی نظریں سامنے صوفے پر ٹکی تو اس کی حلق سے چیخ نکلتے نکلتے رہ گئی تھی، اور اس کا خون جیسے جم سا گیا، کیونکہ اس کے سامنے وہ منظر تھا جس کی وہ اس جنم میں توقع نہیں کر رہی تھی۔ سامنے صوفے پر جہاں عموماً مہمان بیٹھا کرتے تھے، ایک وجود انتہائی اطمینان اور سکون سے ٹانگ پہ ٹانگ رکھے بیٹھا تھا۔ اس نے ایک ہاتھ میں چائے کا کپ تھام رکھا تھا جس سے بھاپ اڑ رہی تھی، اور دوسرے ہاتھ میں آج کا اخبار تھا جسے وہ بڑے انہماک سے پڑھ رہا تھا۔ اس وجود کا رخ اخبار کی وجہ سے چھپا ہوا تھا، مگر اس کے بیٹھنے کا انداز بتا رہا تھا کہ وہ اس گھر کا مالک ہے اور اسے کسی کا خوف نہیں۔ ممانی کی آنکھیں حیرت اور خوف سے پھٹی کی پھٹی رہ گئی۔ وہ سمجھ نہیں پا رہی تھی کہ یہ کون ہے۔ کیا یہ کوئی چور ہے جو شادی والے گھر کو لوٹنے آیا ہے، یا کوئی جن بوت ہے جو اس ویران رات میں ظاہر ہوا ہے؟ مگر پھر اس وجود نے آہستہ سے اخبار نیچے کیا اور چائے کی چسکی لیتے ہوئے کپ میز پہ رکھا۔ ممانی کے پاؤں تلے سے زمین نکل گئی۔ اس کے جسم کا رواں رواں کانپ رہا تھا، اور وہ دیوار کا سہارا لے کر گرنے سے بچی، کیونکہ وہ وجود جو اتنے اطمینان سے وہاں براجمان تھا وہ کوئی اجنبی نہیں تھا، نہ ہی کوئی مرد تھا۔ وہ وجود جو اتنے اطمینان سے اخبار کا مطالعہ کر رہا تھا، اس نے جیسے ہی اخبار نیچے کیا تو ممانی کی حلق میں اٹکی ہوئی چیخ باہر آ گئی، وہیں گھٹ کر رہ گئی، اور اس کی آنکھیں حیرت اور دہشت کے سے اس قدر پھیل گئی کہ لگ رہا تھا ابھی باہر ابل پڑے گی، کیونکہ سامنے صوفے پر سائرہ نہیں بلکہ زینب بیٹھی تھی۔ وہی زینب جسے وہ اپنے ہاتھوں سے دلہن بنا کر اور زبردستی گاڑی میں دھکیل کر رخصت کر چکی تھی، مگر اس وقت زینب کے جسم پر وہ پرانا اور بوسیدہ سرخ اور روسی جوڑا نہیں تھا، بلکہ وہ گھر کے عام اور سادہ کپڑوں میں ملبوس تھی، اور اس کے چہرے پر وہ خوف اور بے چارگی نام کو بھی نہیں تھی جو کچھ گھنٹے پہلے تک اس کا مقدر تھی، بلکہ ایک عجیب سا فاتحانہ سکون اور ٹھہراؤ تھا جو ممانی کے ہوش اڑانے کے لیے کافی تھا۔ ممانی کے ہاتھ پاؤں سن ہو گئے اور اس کا پورا جسم کانپنے لگا، جیسے اسے فالج کا دورہ پڑ گیا ہو۔ وہ لڑکھڑاتی ہوئی آواز میں بمشکل اتنا ہی بول سکی، تم یہاں کیسے؟ زینب، تم تو رخصت ہو گئی تھی، میں نے خود تمہیں گاڑی میں بٹھایا تھا، تو پھر وہ کون گیا؟ زینب نے بہت اطمینان
से चाय का कप लबों से लगाया और एक लंबी चुस्की लेकर इसे मेज़ पे रखा। इसकी आंखों में एक ऐसी सर्द मोहरी थी जिसने ममानी के खून को मंजमंद कर दिया। ज़ैनब ने धीरे से कहा, ममानी जान, आपने जिसे रुखसत किया वो मैं नहीं थी, बल्कि आपकी अपनी लाडली बेटी और मेरी प्यारी बहन सायरा थी। ममानी को लगा कि छत इसके सर पर आ गिरी है। इसके कानों में सन्नाटे गूंजने लगे। इसने पागलों की तरह चीख कर कहा कि झूठ बकवास बंद करो, मेरी बेटी तो कमरे में सो रही है, इसे तो सर में दर्द था। ज़ैनब मुस्कुराई, मगर ये मुस्कुराहट किसी खंजर से कम न थी। वो बोली कि हाँ, इसे सर दर्द था और आप ही ने कहा था कि ज़ैनब इसके लिए दूध ले आओ, तो मैं दूध ले गई थी, मगर इस दूध में चीनी के साथ साथ वो नींद की गोलियां भी थी जो आप अपनी बेख्वाबी के लिए छुपा के रखती हैं। सायरा ने वो दूध पिया और गहरी नींद में सो गई। और फिर जब बिजली गई और अंधेरा छाया तो मैंने इसे वही सुर्ख अरूसी जोड़ा पहना दिया जो आपने मेरे लिए मुंतखब किया था। वो इतनी गहरी नींद में थी कि इसे खबर ही नहीं हुई और इसका चेहरा मैंने घूंघट में छुपा दिया, बिल्कुल वैसे ही जैसे आप चाहती थी कि दुल्हन का चेहरा छुपा रहे। ममानी ने अपना सर दोनों हाथों से पीट लिया और दीवार से टकरे मारने लगी कि हाय, मैं लुट गई, मैं बर्बाद हो गई। तूने मेरी बेटी को इस कसाई के हवाले कर दिया, वो तो इसे मार डालेगा। ज़ैनब अपनी जगह से नहीं हिली और इसी सर्द लहजे में बोली कि कसाई के हवाले मैंने नहीं, आपने किया है। ममानी जान, याद रखें, जब निकाह पूछ रहे थे तो आपने सायरा का सर पकड़कर ज़बरदस्ती हाँ करवाई थी, और जब वो लड़खड़ा रही थी तो आपने ही इसे सहारा देकर गाड़ी में बैठाया था। आपने खुद अपने हाथों से अपनी बेटी का सौदा किया है इस बूढ़े सेठ के साथ, जिसे सिर्फ एक औरत चाहिए थी। इसे इस बात से कोई गर्ज नहीं कि घूंघट के पीछे ज़ैनब है या सायरा। इसे तो बस अपनी कीमत वसूल करनी थी जो इसने आपको दी है। ममानी का कलेजा मुंह को आ गया। वो भागती हुई सायरा के कमरे की तरफ गई, जहाँ पर सिर्फ खाली बिस्तर और ज़ैनब के फटे पुराने कपड़े पड़े थे जो इसने सायरा के जिस्म से उतार कर खुद पहन लिए थे। ये मंजर देखकर ममानी वहीं ज़मीन पर गिर गई और दहाड़े मार मार कर रोने लगी। हाय मेरी फूल जैसी बच्ची, इस बूढ़े जानवर के पास चली गई। मैंने क्या सोचा था और क्या हो गया। मैंने तो ज़ैनब के लिए कुआं खोदा था, मगर इसमें मेरी अपनी औलाद गिर गई। ज़ैनब आहिस्ता आहिस्ता चलती हुई ममानी के सर पर आ खड़ी हुई और बोली कि ममानी जान, ये कुदरत का इंसाफ है। आपने मेरी यतीमी का फ़ायदा उठाया, मेरी मजबूरी का सौदा किया और समझा कि अल्लाह देख नहीं रहा, मगर अल्लाह की लाठी बेआवाज़ है। आपने दौलत के लालच में मेरी ज़िंदगी बर्बाद करने का मंसूबा बनाया था, लेकिन भूल गई कि जो घड़ा दूसरों के लिए खोदा जाता है, इंसान अक्सर खुद इसमें गिरता है। वो बूढ़ा सेठ अब सायरा को कभी वापस नहीं करेगा, क्योंकि इसके पास निकाहनामा है जिस पर आपने खुद सायरा का अंगूठा लगवाया था बेहोशी के आलम में, और गवाह भी आप खुद थे। अब कानूनी और शरई तौर पर सायरा इसकी बीवी है और वो इसे ले गया है अपने इस आलीशान जहन्नम में, जहाँ आप मुझे बेचना चाहती थी। ममानी ने ज़ैनब के पाँव पकड़ लिए और गिड़गिड़ाने लगी कि मुझे माफ़ कर दो बेटी, मुझसे बहुत बड़ी गलती हो गई। मैं अभी जाती हूँ पुलिस के पास, मैं सबको सच बता दूँगी, मैं अपनी बेटी को वापस ले आऊँगी। ज़ैनब ने अपना पाँव पीछे हटा लिया और तलखी से बोली कि अब बहुत देर हो चुकी है ममानी जान, गाड़ी शहर से बहुत दूर जा चुकी होगी, और अगर आपने पुलिस को बताया तो बदनामी किसकी होगी? सेठ गफूर की नहीं, बल्कि आपकी अपनी बेटी की, कि वो रुखसत होकर गई और अब माँ कह रही है कि दुल्हन बदल गई। और फिर वो सेठ इतना ताकतवर है कि वो आपकी बात सुनेगा भी नहीं, उल्टा वो कहेगा आपने पैसे लेकर अपनी बेटी दी है, और वो सच कह रहा होगा क्योंकि पैसे तो अपने लिए हैं। ममानी की आंखों के सामने अंधेरा छाने लगा। इसे वो तमाम नोटों की गड्डियाँ जो इसने सेठ से ली थी अब सांप और बिच्छू बनकर ढस रही थी।
اسے اپنی بیٹی کا معصوم چہرہ یاد آ رہا تھا جو اب اس وحشی بوڑھے کے رحم و کرم پر ہوگی۔ یہ سوچ کر ممانی کا دماغ پھٹنے لگا۔ وہ دیوانہ وار اٹھی اور گھر کے دروازے کی طرف بھاگی کہ میں جاؤں گی، میں اپنی بچی کو لاؤں گی، مگر باہر موسلا دھار بارش اور طوفان تھا۔ وہ کیچڑ میں پھسل کر گر گئی اور آسمان کی طرف منہ کر کے چیخنے لگی کہ ہے خدا، یہ تو نے کیا کیا؟ میری بیٹی کو بچا لے، میں توبہ کرتی ہوں۔ مگر وقت قبولیت گزر چکا تھا۔ زینب دروازے پہ کھڑی اسے دیکھ رہی تھی۔ اس کے چہرے پر اب بھی کوئی تاثر نہیں تھا سوائے ایک گہرے دکھ کے کہ کاش انسان وقت رہتے سنبھل جائے۔ ممانی بارش میں بھیگتی رہی اور اپنے گناہوں کا اعتراف کرتی رہی کہ میں نے یتیم کا مال کھایا، میں نے امانت میں خیانت کی، میں نے ظلم کی انتہا کر دی اور آج اسی ظلم نے میری اولاد کو نگل لیا۔ زینب نے ممانی کو وہیں تڑپتا چھوڑ کر اندر آ کر اپنا مختصر سا سامان باندھنے لگی، کیونکہ اب وہ اس گھر میں نہیں رہ سکتی تھی۔ صبح ہوتے ہی وہ کسی دارالامان یا محفوظ جگہ چلی جائے گی، کیونکہ اس گھر کی دیواریں اب ممانی کے بین اور پچھتاووں سے گونجیں گی۔ ممانی ساری رات اسی کیچڑ میں پڑی رہی اور ہنسیانی کیفیت میں سائرہ کا نام پکارتی رہی۔ جب صبح کا سورج طلوع ہوا تو بارش تھم چکی تھی، مگر ممانی کی دنیا اجڑ چکی تھی۔ محلے والوں نے جب ممانی کو اس حالت میں دیکھا تو حیران رہ گئے۔ کسی کو اصل حقیقت معلوم نہ ہو سکی سوائے زینب اور ممانی کے، مگر سب نے دیکھا کہ ممانی کا ذہنی توازن بگڑ چکا ہے اور وہ ہر آنے جانے والے سے پوچھتی ہے میری زینب کہاں ہے؟ اسے کہو سائرہ کو بلا لائے۔ سیٹھ غفور نے واقعی سائرہ کو واپس نہیں بھیجا، وہ اسے اپنی ہی بیوی مان کر رکھا لیا، کیونکہ اس کے لیے عزت اور غیرت کا مسئلہ تھا کہ دلہن واپس کیسے کرے۔ اور سائرہ جو ناز و نہم میں پلی پڑی تھی اب اس بوڑھے شخص کی قید میں تھی اور روز اپنی ماں کو بد دعائیں دیتی تھی جس نے چند سکوں کی خاطر اس کا جیون برباد کر دیا۔ زینب وہاں سے چلی گئی اور اپنی نئی زندگی کی شروعات کی، جہاں محنت مزدوری تھی مگر ظلم نہیں تھا۔ اس کہانی کا انجام یہ سبق دے گیا کہ مکافات عمل اٹل ہے، انسان جو بیج بوتا ہے وہی کاٹتا ہے۔ اگر آپ کسی یتیم یا کمزور پر ظلم کر رہے ہیں اور یہ سمجھ رہے ہیں کہ آپ کی پکڑ نہیں ہوگی تو یاد رکھیں کہ قدرت کے پاس حساب کا اپنا طریقہ ہے، اور جب وہ حساب لیتی ہے تو انسان کی عقل دھنگ رہ جاتی ہے۔ ممانی کی دولت، زیورات اور جائیداد سب وہی دھرے رہ گئے۔ اس کی اولاد جس کے لیے اس نے یہ سب کیا تھا وہ اس سے ہمیشہ کے لیے دور ہو گئی۔ یہ وہ عبرتناک انجام تھا جو رہتی دنیا تک یاد رکھا جائے گا کہ ظلم کی ٹہنی کبھی پھلتی نہیں اور ناؤ کاغذ کی کبھی چلتی نہیں۔ قارئین کے لیے یہ لمحہ فکریہ ہے کہ کبھی بھی کسی کی مجبوری کا ناجائز فائدہ نہ اٹھائیں، کیونکہ وقت پلٹنے دیر نہیں لگتی، اور جب وقت پلٹتا ہے تو بادشاہوں کو بکاری اور ظالموں کو مظلوم بننے دیر نہیں لگتی۔ آج کی رات زینب کے لیے نجات کی رات تھی اور ممانی کے لیے عذاب کی رات، جو شاید اب اس کی موت تک ختم نہیں ہوگی، کیونکہ ضمیر کا بوجھ اور اولاد کی بربادی کا غم ایسا ناسور ہے جو انسان کو اندر سے کھوکھلا کر دیتا ہے، اور ممانی اب ایک زندہ لاش بن چکی ہے جو عبرت کا نشان تھی۔